अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज प्रॉपर्टी के हवाले से बहुत ही अहम न्यूज़, अहम मालूमात आज मैं लेकर आया हूँ। आप देख रहे हैं हमारा ये प्रोग्राम जिसका नाम है प्रॉपर्टी एंड बिज़नेस ऑनलाइन। दोस्तों, इस प्रोग्राम में प्रॉपर्टी के हवाले से बिलखुसूस आपको वो मालूमात मिलती हैं, वो चीज़ें मिलती हैं शायद आपने कम ही सुना होगा। तो ये कीमती मालूमात, ये कीमती लम्हात आपके लिए यकीनन बहुत ही काम के हो सकते हैं। लिहाजा इस प्रोग्राम को पूरा देखें, इंशाल्लाह आपको प्रॉपर्टी के हवाले से एक नई मालूमात देंगे। सबसे पहले आज हम बात करेंगे प्रॉपर्टी के हवाले से कुछ अहम पेशरफ्त हुई है। सिंध में एक धमाका मैं तो कहूँगा, सिंध के अंदर एक बहुत बड़ा कारनामा मैं कहूँगा, उसको एक कारनामा दिया गया है या बरपा हुआ है। और ये कारनामा जो है ये इस वक्त गवर्नमेंट जो अबूरी हुकूमत है उसने ये कारनामा अंजाम दिया है। अच्छा, कारनामा से पहले थोड़ा सा मैं बता दूं कि कराची के अंदर और सिंध के अंदर इस वक्त एक बड़ा मसला हमेशा से ये रहा है कि यहाँ की ज़मीनें कंप्यूटराइज नहीं हो सकी, जिसकी वजह से गबन, जिसकी वजह से लैंड माफियाज का राज रहा है, यहाँ लुटेरों का राज रहा है, रिश्वतों का राज रहा है। बिल्कुल खुला हाथ, खुला खाता था, जिसने चाहा जिस तरह लूटा है, ख़ास तौर पर पिछले 15 साल के अंदर। और उससे पहले अगर देखा जाए 30-35 साल के अंदर ज़मीनों में जो घपले हुए हैं, जिस तरह जो है मामला बिगड़े हैं, उसका कोई देखने वाला नहीं था, कोई उसका पुरसान हाल नहीं है। नुकसान पाकिस्तान को हुआ, नुकसान पाकिस्तानी गवर्नमेंट को हुआ, नुकसान मुझे और आपको हुआ, आम लोगों को हुआ, जो कि एक बहुत बड़ी तादाद में लोगों की है जो टैक्स देती है। और जिसकी वजह से यानी ज़मीन और अराजी यानी लैंड का रेवेन्यू अगर देखा जाए तो मैं इस बात को चैलेंज से कह सकता हूं कि लैंड का रेवेन्यू इतना बड़ा रेवेन्यू है कि पाकिस्तान के कर्जे आराम से उतर जाएं। तो इस वक्त सिंध के अंदर एक बड़ी अहम पेशरफ्त जो हुई है वो मैं आपको बता दूं कि इस वक्त सिंध के ज़मीनों को कंप्यूटराइज कर दिया गया है। और ये कंप्यूटराइज का बहाना 2012 से चला आ रहा था। ये मैं आपको बात बताता चलूँ कि 2012 में सो मोटो एक्शन के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट ने ये एक्शन लिया और 25 अक्टूबर को एक सो मोटो एक्शन के ज़रिए ज़मीनों की अलॉटमेंट पाबंदी लगा दी गई। इसलिए पाबंदी लगा दी गई कि यहाँ पे खुला खाता था, जब चाहे जितना चाहा वो अलॉट करवा लिया, फोर्जरी के ज़रिए, बैकडेट्स के ज़रिए, और इस तरह जो है अलॉटमेंट खुली मिल रही थी, जिसकी वजह से ख़तरा ये था कि ज़मीनों का घपला बहुत बड़ा घपला होगा। लिहाजा उस घपले को रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया था कि जब तक ये ज़मीनों को कंप्यूटराइज नहीं कर दिया जाए उस वक्त तक के ये ज़मीनों पे अलॉटमेंट पे पाबंदी लगा दी गई। मैं आपको ये बात बताते चलूँ, अलॉटमेंट दी जाती थी ख़ास तौर पे 99 ईयर्स की। ये 99 ईयर्स की अलॉटमेंट जब दी जाती थी तो उसके बाद नए प्रोजेक्ट आते थे। उन नए प्रोजेक्ट्स के साथ जो है वो नई सोसाइटियाँ बनती थी, क्योंकि इसके केडीए के अंडर में जो हम देखते हैं जो ज़मीनें हैं वो तो उनका सिलसिला ख़त्म हो चुका है, जगह नहीं है शहर कराची में। शहर कराची से अब आगे बढ़ जाएं, चले जाएं तो इस वक्त फिर स्कीम 33 थी जो कि अब फिल हो चुकी है। नई अराजी के लिए, नई ज़मीनों के लिए अलॉटमेंट की ज़रूरत थी, जिसको पाबंदी लगा दी गई। सिर्फ एक ज़मीन जिसे कहते हैं सर्वे ज़मीन, जिसके ऊपर हम अपने प्रोग्राम करते रहे हैं, मेरी अपनी व्लॉग्स भी होती हैं इसके ऊपर, और इसके अंदर हमने भारी मालूमात दी है कि जो सर्वे ज़मीन है वो सिर्फ इस काबिल हैं आज भी कि उन पे प्रोजेक्ट किया जा सकता है। लिहाजा सर्वे ज़मीन के अलावा कोई भी ज़मीन ऐसी नहीं है जिसके ऊपर अलॉटमेंट मिल सके या जिसके ऊपर कोई प्रोजेक्ट डिज़ाइन किए जा सके। सर्वे ज़मीन के बारे में मैं आपको ये बता चुका हूँ। सर्वे ज़मीन वो होती है जो कि अंग्रेज़ ने अपने दौर में दिया। और ये बताता चलूँ कि 1925 में बर्रे सग़ीर में अंग्रेज़ ने सर्वे करवाया, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, और उस सर्वे के नतीजे में उन ज़मीनों को सर्वे कहा गया। मैं आपको दोस्तों ये बताता चलूँ कि ये जो सर्वे कराया गया ये आज भी सबसे मजबूत तरीन लैंड कहलाती है। लिहाजा इसके बाद अब इस बात की गुंजाइश नहीं थी कि नई ज़मीनों पे, नई अराजी के ऊपर कोई अलॉटमेंट दी जाए, कोई काम करने की इजाज़त दी जाए। अब सुप्रीम कोर्ट ने जो पाबंदी लगाई थी, अब उस लिहाज से पिछली जब गवर्नमेंट रही है, ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट पिछले 15 साल में रही है, और उस दौर में सिंध गवर्नमेंट ने
کوئی اس پہ کام نہیں کیا اور کوئی کمپیوٹرائزیشن کا کام نہیں ہو سکا. اور آپ یہ بھی جانتے ہیں شاید کہ سپریم کورٹ بارہا یہ بات کہہ چکا ہے کہ فوری اس کو کمپیوٹرائز ریکارڈ کو کروایا جائے سندھ کی اراضی کو، لیکن کئی بار کہنے کے اور الارم کرنے کے باوجود ان زمینوں کے اوپر کوئی کمپیوٹرائزیشن کا ریکارڈ کے کمپیوٹرائزیشن کا کام نہیں ہوا. لیکن کمال کی بات ہے کہ اس وقت جو عبوری حکومت ہے اس نے چند مہینوں کے اندر چند ایام میں انہوں نے یہ کام کر دکھایا، اور یہ کام کرنے کے بعد اب اس وقت ای رجسٹریشن کا کام شروع ہو چکا ہے. پچھلے دنوں گورنر نے باقاعدہ اس پہ سائن کر دی ہے اور یہ امپلیمنٹ ہو چکا ہے. ای رجسٹریشن کے ذریعے اب آپ اپنے گھر بیٹھے اپنے پراپرٹی کی معلومات آپ لے سکتے ہیں، اپنے الاٹمنٹ کی معلومات لے سکتے ہیں، اپنے لیز ڈاکومنٹس کی معلومات لے سکتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے جو کہ ای رجسٹریشن کے ذریعے ہوئی ہے. سندھ میں آپ کو بتا دوں جو ہوئی ہے، یہ دراصل یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ باقاعدہ جو ہے اس کا جو ہے نا یہ یونس دھاگا، آپ جانتے ہیں کہ یونس دھاگا اس وقت جو ہے نا وہ نگراں وزیر صنعت و تجارت ہیں، محصولات ہیں سندھ کے. انہوں نے یہ اس میں بڑی کامیابی حاصل کی ہے، اس میں بڑا ایک پرفارمنس کر کے دکھائی ہے یہ، اور ساتھ ساتھ انہوں نے پنجاب گورنمنٹ نے اس میں بڑی سپورٹ کی. پنجاب گورنمنٹ کے ریونیو ڈپارٹمنٹ نے، ان کے اہلکاروں نے، ان کے افسران نے بہت سپورٹ کی سندھ کے اس رجسٹریشن کرنے کے معاملے میں. اب جب رجسٹریشن ہو گئی ہے تو اس میں اندازہ اس بات کا ہے کہ اب یہاں پر جو مختار کار کی مافیا تھی، اس مختار کار کی مافیا کی وجہ سے کوئی کام رشوت کے بغیر ہو نہیں سکتا تھا. اور رشوتیں چاہے پورشن بنانے کے معاملات ہوں، چاہے نئی الاٹمنٹ کے معاملات ہوں، اور نئے زمینوں کے دینے کے معاملات ہوں، مختار کار اور دیگر افسران بیٹھتے ہیں اگر دفتر میں تو کام ہوتا ہے، اگر بیٹھتے نہیں ہیں تو کام نہیں ہوتا. عوام رول رہی ہوتی ہے، بلڈرز اور کام کرنے والے افراد رول رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کی کوئی بھی چیز منظور نہیں ہوتی تھی. لیکن اب ای رجسٹریشن کے ذریعے یہ مرحلہ، یہ کام آسان ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. اللہ کرے یہ معاملہ چلتا رہے، اور اگر یہ چلتا رہے تو بہت بڑی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت اربوں روپے کی رشوت ہر مہینے ہر ہفتے جاتی ہے، رشوتوں کی مد میں جاتی ہے. یہ پیسہ جو کہ ہمارے پاکستان کو ملنا چاہیے، پاکستان گورنمنٹ کو ملنا چاہیے، ہمارے قرضے سے ادا ہونے چاہیے، پاکستان کی خوشحالی آنی چاہیے، سندھ میں خوشحالی آنی چاہیے، کراچی کو خوشحال ہونا چاہیے. مگر یہ رقم، یہ دولت جو ہے بائی ہکس اور بائی کروکس، اچھے اور برے راستوں سے کسی اور جگہ چلی جاتی ہے، فائدہ ہمیں اور آپ کو نہیں ملتا. لیکن اب یہ آن لائن کمپیوٹرائزیشن ہونے کے بعد مختار کار کی مافیاز کا زور ٹوٹے گا، اور اب یہ کام تھوڑا آسان ہو جائے گا. اب آنے والا وقت یہ بتائے گا، کیونکہ اب الیکشن قریب ہیں، اور الیکشن کے بعد ظاہر ہے کہ اب جو بھی گورنمنٹ بنے گی ظاہر ہے کہ اس کی پھر وہی مونوپولی ہوگی. لیکن میں مطالبہ کرتا ہوں فیڈرل گورنمنٹ سے، میں مطالبہ کرتا ہوں اپنے اس پروگرام کے ذریعے اداروں کو کہ یہ ای رجسٹریشن کا جو سلسلہ شروع کیا ہے، اور گورنر سندھ نے اس وقت اس پہ سائن بھی کر دیا ہے اور یہ امپلیمنٹ بھی ہو گیا ہے، اٹ شوڈ کنٹینیو. اگر یہ کنٹینیو رہا تو میں بہت ہی ایز اے پراپرٹی ایڈوائزر، ایز اے پراپرٹی ایکسپرٹ، یہ بات میں بہت ہی اعتماد سے کہہ سکتا ہوں کہ سندھ میں خوشحالی آئے گی. اس ریونیو کا فائدہ پورے سندھ کو ہوگا، کراچی ہوگا، پورے پاکستان کو ہوگا. تو جناب چلتے ہیں بریک کی جانب، پھر انشاءاللہ واپس آئیں گے تو ہم اس گفتگو کو جاری رکھیں گے.